ہے. उनका कहना है कि मेरे पास सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट है, कुछ कहूंगा तो नोटिस मिल जाएगा. पाकिस्तान में अभी वो टैलेंट नहीं जिस लेवल की क्रिकेट की डिमांड है. ये है शाहिद आफरीदी, जिसको इस कौम ने इतना दिया कि अब वो गिनते नहीं थकते. लेकिन फिर भी उनका यह कहना है कि पाकिस्तान में टैलेंट नहीं है और मेरे पास सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट है, कुछ कहूंगा तो नोटिस मिल जाएगा. शाहिद आफरीदी ये भी कहते हैं कि वक्त आने पर बात करेंगे. शाहिद आफरीदी ने कहा है कि उन्होंने कभी टीम पर बोझ बनकर नहीं खेला. मैं तो मौजूदा टीम के खिलाड़ियों से अभी भी बेहतर हूं. कप्तानी इसलिए छोड़ दी कि मौजूदा खिलाड़ियों से बेहतर हूं. तो आपको बताएं कि शाहिद आफरीदी जो कि अभी भी खुद पसंदी का शिकार है, अगरचे अगर पिछले कुछ अरसे की बात की जाए तो उनकी परफॉर्मेंस बिल्कुल भी मुतासिर कुन नहीं रही है, बल्कि पाकिस्तान की शिकस्त में उन्होंने अपना किरदार जरूर अदा किया है. लेकिन फिर भी वो इस खुशगुमानी में मुब्तला हैं कि वो बहुत से खिलाड़ियों से बेहतर हैं और मौजूदा तमाम खिलाड़ियों से बेहतर हैं. और वो ये भी कहते हैं कि वो कभी भी टीम पर बोझ बनकर नहीं खेले. और साथ ही साथ आने वाले क्रिकेटर्स की हौसला अफजाई के बजाय उन्होंने ये कह दिया कि पाकिस्तान में तो टैलेंट ही नहीं है और जिस लेवल की क्रिकेट की डिमांड है पाकिस्तान में अभी वो टैलेंट उन्हें दिखाई नहीं दे रहा. उन्हें अपने अलावा लगता है कि कुछ दिखाई ही नहीं देता. जी हां, और उनका यह भी कहना है कि मैंने कभी टीम पर बोझ बनकर नहीं खेला. मैं तो मौजूदा टीम के खिलाड़ियों से अभी भी बेहतर हूं. कप्तानी इसलिए छोड़ दी कि मैं मौजूदा खिलाड़ियों से बेहतर हूं. पहले मर्दों की टीम ठीक कर लें, फिर खवातीन क्रिकेटर्स पर तवज्जो दे. यह कहना है शाहिद आफरीदी का. शाहिद आफरीदी के जब मैच खेलते हैं पूरी कौम उनकी जानिब देखती है, लेकिन उनकी कारकर्दगी मायूस कुन होती है. खुद पसंदी का शिकार एक दफा फिर से शाहिद आफरीदी ऐसा बयान दे बैठे हैं जो कि एक मुतनाज़े बयान है. और अगर देखा जाए तो इससे पहले भी काफी मुतनाज़े बयानात वो दे चुके हैं. और इसी हवाले से आज का ये बयान भी मुतनाज़े है कि जिसमें उनका कहना है कि पाकिस्तान में टैलेंट नहीं है और मेरे पास सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट है, कुछ कहूंगा तो नोटिस मिल जाएगा. शाहिद आफरीदी ने ये बात एक इंटरव्यू के दौरान कही है. इन्हीं पर बात करते हैं. साबिक चेयरमैन पीसीबी खालिद महमूद साहब हमारे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद हैं. खालिद महमूद साहब, बहुत शुक्रिया आपका. खालिद महमूद साहब, शाहिद आफरीदी अपनी कारकर्दगी उनकी इस वक्त कोई खास नहीं रही है, टीम से बाहर बैठे हैं और फिर मौजूदा खिलाड़ियों पर तनकीद कर रहे हैं. मुनासिब है ये क्या बात? देखिए, तनकीद जो है एक खिलाड़ी है उसके लिए मुनासिब कभी भी नहीं होती. कोई भी क्रिकेट बोर्ड जो है ऐसी चीजें, जो ऐसी बातें हैं वो बर्दाश्त नहीं करता. लेकिन मैं आपके चैनल पे भी और मुख्तलिफ जगह पे गुफ्तगू करते हुए कई बार कह चुका हूँ कि जब क्रिकेट बोर्ड कमजोर होता है तो खिलाड़ी ताकतवर होते हैं, मुंह जोर हो जाते हैं, वो हर तरह की बातें करते हैं. और शाहिद आफरीदी में तो बड़े शुरू से ही इस तरह के जरासीम पाए जाते थे. तनकीद भी करते हैं, फिर उनको कुछ कहा नहीं जाता और वो ये बातें करते रहते. अब ये बात के उनका बातों का मेरिट क्या है? ये बात तो दुरुस्त है कि हमारे क्रिकेट बोर्ड में बेशुमार खराबियां हैं, बहुत सारी बेहतरी की जरूरत है, उसमें कोई शक व शुबा नहीं. लेकिन ये बाहर के किसी मीडिया को ऐसी बातें करना, यानी ऐसे है जैसे अपने घर में ही आप दुख निकालना शुरू कर दें. पता है हम में खराबियां हैं, लेकिन उन खराबियों का ढंढोरा जो है वो बाहर जाके देना बड़ी नामुनासिब बात है. लेकिन खालिद महमूद साहब, देखिए इतना अरसा इन्होंने क्रिकेट खेली है, पाकिस्तान की नुमाइंदगी की है, कप्तानी की है, अभी तक इनमें ये मैच्योरिटी क्यों नहीं आ रही है? अभी तक इस तरह के गैर मुनासिब से बयानात दे देते हैं, मुतनाज़े बयानात देते हैं. ये किस किस्म की शख्सियत को रिफ्लेक्ट करते हैं? देखिए, वो उनकी मैच्योरिटी का जहाँ तक मामला है, आप बच्चा एक खराबी करे तो आप उसकी इस्लाह कर दे, दूसरी दफा खराबी करे, तीसरी दफा करे तो आपको सजा भी देते हैं. लेकिन हमारे यहाँ जो क्रिकेट है किताब में जजा और सजा का कोई मामला ही नहीं है. जिसपे उसको कुछ कह दिया, जिसपे ना कुछ कह सकते खामोशी से खत्म कर दी. बल्कि ये भी हुआ है कि किसी ने कोई गलत बात की है, उल्टा बोर्ड उसकी मिन्नतें करके उसको वापस लेके आता है. तो शाहिद आफरीदी अच्छे खासे लाडले से खिलाड़ी नजर आते हैं मुझे. पिछले 15-16 साल से क्रिकेट बोर्ड के बहुत सारे क्रिकेट बोर्ड आए और उसमें उन्होंने बहुत सी ज्यादतियां भी की. आपको याद होगा ये किसी जमाने में ये टेस्ट टीम के भी कप्तान हुए थे और फिर एकदम दौरा अभी जारी था, उस पर छोड़ के ये चले गए. फिर आपको ये भी याद होगा कि वो बाल चबाने का वाकया भी इन पर रूनमा हुआ. कई बहुत सारी चीजें करते हैं क्योंकि शुरू में जब आप देखिए, आप कहीं से कोई खराबी पैदा होती है तो बड़ी शुरू में थोड़ी सी होती है, लेकिन आप उसको ना रोकें, उसका सद्देबाप ना करें, तदारक. ये आपकी बात 100% दुरुस्त है खालिद महमूद साहब. लेकिन एक चीज और भी है कि वो अभी भी ये समझते हैं कि वो तो सबसे बेहतर हैं, बड़ा उनमें टैलेंट है और वो बड़ा अच्छा खेल सकते हैं. आपके ख्याल से अब उन्हें रिटायरमेंट नहीं ले लेनी चाहिए जबकि उनकी कारकर्दगी पिछले कुछ समय में सफर रही है?
یہ بڑی آسانیاں ہیں کہ بہت بڑے بڑے اچھے کھلاڑی جو ہیں نا، وہ ان کو اپنی ریٹائرمنٹ کا مناسب وقت جو ہے وہ چناؤ کرنے میں بڑی دقت پیش آتی ہے. بہت بڑے کھلاڑی، بلکہ اس کی آپ مثال دے سکتے ہیں. حتیٰ کہ محمد علی جیسی عظیم شخصیت اور لیجنڈ، میرے خیال میں ان کو بھی کچھ اس میں دقت پیش آئی اور ان سے تاخیر سرزد ہوئی تھی. اسی طرح پاکستان میں آپ لے لیں، حنیف محمد جو تھے، ان کے لیے مشکل پیش آئی. ماجد خان کو بھی وقت لگا یہ تسلیم کرنے میں کہ اب ان کے کھیلنے کے دن ختم ہو چکے ہیں. تو شاہد آفریدی بھی اسی بیماری کا شکار ہیں. ان کو نہیں سمجھ آ رہی کہ ان میں وہ اب قابلیت نہیں رہی. شروع میں ہی ان کی کھیل میں میچورٹی کوئی نہیں تھی. بیٹنگ ان کی بڑی دھواں ہوتی تھی. کبھی پسند کی اور ڈھنگ کی بالنگ مل گئی تو اس کا حشر کر دیتے تھے، لیکن اچھی بالنگ وہ کبھی بھی اسکور نہیں کر پائے. ٹھیک، بہت شکریہ. خالد محمود، سابق چیئرمین پی سی بی، ہم سے بات کر رہے تھے. اسی معاملے پر بات کریں گے توقیر ضیاء، سابق چیئرمین پی سی بی ہمارے ساتھ ہیں. توقیر ضیاء صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ایک دفعہ پھر سے شاہد آفریدی کا متنازع بیان سامنے آیا ہے اور ایک خود پسندی نظر آتی ہے اس بیان میں. آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں ان کے اس بیان کو؟ میرا خیال اس کو پاکستان کرکٹ بورڈ نے یا کسی نے اس کو میڈیا ہینڈلنگ نہیں سکھائی کہ کس ٹائم پہ کیا اسٹیٹمنٹ دینی ہوتی ہے. وہ اتنے سال کرکٹ کھیلتا رہا، اس کو اس قسم کی اسٹیٹمنٹیں نہیں دینی چاہیے. 20 سال اس نے کرکٹ کھیلی ہے، اس کو نہیں معلوم کہ پاکستان میں ٹیلنٹ ہے یا نہیں ہے. اور جہاں تک اس کی اپنی ریٹائرمنٹ کا تعلق ہے، دیکھیں جہاں گریٹ پلیئر جو ہے نا وہ خود اپنا ٹائم چنتے ہیں. دقت تو ڈیفینیٹلی ہوتی، کوئی آدمی ریٹائرمنٹ کے بعد کافی تکلیف میں رہتا ہے. وہ ہم اپنی اگزامپل لے سکتے ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے. بہرحال میرا خیال بہت امیچور ہے وہ. جی توقیر ضیاء صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ہم آپ سے درخواست کریں گے اور اسی دوران ہم کچھ سنوانا بھی چاہیں گے کہ شاہد آفریدی نے آخرکار کیا الفاظ استعمال کیے. میرٹ کو کتنا ایڈریس کیا جاتا ہے؟ صحیح آنیسٹ آنسر دیں گے. جس طریقے کا ٹیلنٹ سامنے اس وقت آ رہا ہے، بہت باتیں کرتے ہیں ہم لوگ، ٹیلنٹ پاکستان میں بڑا ٹیلنٹ، سوری، نو ٹیلنٹ. مطلب آپ کے خیال ٹھیک ہے میں نا؟ پاکستان میں ٹیلنٹ ہے ہی نہیں؟ ابھی وہ ٹیلنٹ نہیں ہے جس لیول کی کرکٹ کی ڈیمانڈ پلیئرز کی. تو پاکستان میں ایسا کیوں نہیں ہو سکا؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کرکٹ بورڈ ہے یا کرکٹرز ہیں سینئر؟ یار کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ میں خود بھی ابھی سینٹرل کانٹریکٹڈ ہوں، تو میرے لیے کھل کے بات کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا. ورنہ مجھے کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن مجھے پتا ہے کل کو نوٹس آ جائے گا گھر پہ. میرے لیے اس سٹیج پہ بات کرنا تھوڑا سا مشکل ہے. پھر کبھی جب کرکٹ چھوڑیں گے پھر بیٹھیں گے پھر بات کریں گے. میری وجہ سے آپ کو نوٹس نہ ملے؟ نہیں، کوئی ایسا نہیں ہے، لیکن بہت ساری چیزیں ٹھیک ہونے والی ہیں. خواتین کی کرکٹ کے فروغ کے لیے پاکستان میں کرکٹ بورڈ کو کیا کرنا چاہیے؟ یا پہلے ذرا لڑکوں کی ٹیم ٹھیک ہو جائے، پھر لڑکیوں پہ بھی آ جاتا ہے. تھوڑی لڑکوں کی ٹیم انشاءاللہ ذرا اکیڈمیز وغیرہ، اب ہمیں اتنی کم فیسلٹیز ہے تو ان بیچاریوں کو کتنی کم فیسلٹی. توقیر ضیاء صاحب، آپ نے سنا بڑی رونق سی تھی ان کے لہجے میں، بڑے غرور سا نظر آ رہا تھا. اور پھر یہ بھی کہ ہم پاکستان کے بڑے بڑے کرکٹرز لیجنڈ سے یہ سنتے آ رہے ہیں، چاہے وہ عمران خان ہو، وسیم اکرم ہو یا اور کوئی بھی نام لے لیں، جو یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں بہت ٹیلنٹ ہے. کیا شاہد آفریدی ان سے بڑے کرکٹر ہیں جنہیں کوئی ٹیلنٹ نظر نہیں آ رہا، یا پھر یہ بورڈ ان پہ بڑا ہمیشہ مہربان رہا ہے جس کی وجہ سے یہ بڑھ چڑھ کر بولتے ہیں؟ نہیں، میرا خیال بورڈ مہربان تو خیر رہا ہی ہے، چونکہ وہ ایک بہت کھلاڑی ہے، بہت دیر تک کھیلتا رہا ہے. اور میرا خیال بورڈ نے بہت ساری اس کی چیزیں برداشت کی ہیں. میں تو خیر ابھی بھی شاہد آفریدی کو بہت پسند کرتا ہوں، لیکن میرے خیال میں اس کو ذرا تھوڑا اپنا منہ، یہ ابھی سینٹرل کانٹریکٹ کی بات کر رہے تو انہوں نے جو کچھ کہنا تھا وہ تو کہہ دیا، نوٹس ان کو آ ہی جائے گا. لیکن بات یہ نہیں کہ کرکٹ بورڈ کے پاس جائیں، چیئرمین سے بتائیں. اگر آپ کو اتنا، دیکھیں پاکستان کی کرکٹ کا اگر اتنا شوق ہے تو آپ چیئرمین کے پاس جا کے کھل کے ان سے بات کریں کہ میرے خیال میں آپ کو یہ کرنا چاہیے. دیکھو نا، پھر تو آپ اپنی ڈیوٹی پرفارم کر رہے ہیں. اگر آپ نے جا کے دوسرے لوگوں کو انٹرویو اس قسم کے دینے اور اپنے لیے مصیبتیں کھڑی کرنی ہے تو ٹھیک نہیں ہے. میں تو صحیح بات ہے، میں تو ابھی یہ سن کے تو میں تو شاہد آفریدی کو ٹیلی فون کر کے بلاؤں گا اور پوچھوں گا اس نے یہ کس قسم کی باتیں کر رہا ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا. توقیر ضیاء صاحب، سابق چیئرمین پی سی بی ہمارے ساتھ موجود تھے. تو جناب، شاہد آفریدی تو اپنی اسامی خالی کرنے پر تیار نہیں ہے، لیکن آپ کو بتائیں کہ پنجاب بھر کی ماتحت عدلیہ میں ججز کی خالی اسامیاں بھی پر نہ ہو سکیں. اس کی وجہ سے کیا مشکلات ہیں، اس پر ہم خصوصی طور پر بلیٹن میں آج بات کریں گے. اور اس کے لیے ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیوز میں موجود ہیں سینئر قانون دان علی گیلانی صاحب. بہت شکریہ سر، آپ تشریف لائے. ہم ان سے ضرور بات کریں گے، لیکن ابھی ہم جائیں گے ایک چھوٹے سے بریک پر. آپ ہمارے ساتھ رہیے.